बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान के अंदर जो है वो इस वक्त सियासी तौर पे एक हलचल जो मची हुई है चीफ़ जस्टिस साकिब निसार के हवाले से और 2018 के आम इंतखाबात से पहले नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ के हवाले से, वो इतनी बड़ी हलचल है कि उस हलचल के अंदर हम कुछ इंटरनेशनल इस वक्त जो रिलेशन और पॉलिटिक्स की बातें हैं उसमें बड़ी कुछ दो तीन अहम इस तरह की ख़बरें हैं जिनको मिस कर रहे हैं, और मैं समझता हूँ कि उन ख़बरों को भी इस वक्त आपके सामने रखना बड़ा ज़रूरी है और आपको आगाह करना बर वक्त बड़ा ज़रूरी है, ताकि आप जान सकें कि जियो पॉलिटिक्स के हवाले से इस वक्त दुनिया के अंदर इस्लामोफोबिया के हवाले से क्या सूरत हाल जो है वो बनने जा रही है और किस तरीके से इस वक्त जो खलीजी ममालिक हैं, अरब ममालिक हैं, इसराइल ममालिक, वो किस तरीके से जो है वो इस वक्त ख़ास तौर पे प्लान कर रहे हैं पूरी दुनिया के ऊपर अपनी हुक्मरानी को जमाने का। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुसलमानों के जद्द अमजद समझे जाते हैं और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो हैं वो सरकार पाक सलाम का जो ख़ानदान है वो उनसे जाके मिलता है और इस्लाम को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जो अव्वल लीडरान हैं उनसे मंसूब किया जाता है। अब भी जो दीन इब्राहीम है उसको पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान से बाहर मुसलमान जहाँ भी मौजूद हैं, दीन इब्राहीम के नाम से ही इस्लाम को अब भी पुकारा भी जाता है और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, जैसे मैंने पहले कहा कि जद अमजद की सूरत में बड़ी एक इज़्ज़त और रिस्पेक्ट की जाती है। लेकिन हज़रत इब्राहीम के नाम के ऊपर जो है वो कुछ ऐसे मुआहदे हुए और ऐसी कुछ चीज़ें हुई जो शायद अगर मुसलमानों को वाकई सही तरीके से डिलीवर करके बताई जाए तो उनके जज्बात जो हैं वो बड़े ज़्यादा मजरूह हैं। इब्राहीम मुआहदे के नाम से एक एग्रीमेंट हुआ और वो एग्रीमेंट था 2020 में, उसको 2020 एग्रीमेंट भी कहा जाता है। उसमें यूएई, बहरीन और इसराइल, ये तीन ममालिक शामिल थे। एग्रीमेंट ये था कि हम लोग जो हैं वो सफारती जो तल्लुकात हैं उनको बहाल करेंगे और अपनी जो ट्रेड है उसको बहाल करेंगे। इसके अलावा हम ज़रूरत पड़ने पर जो दिफाई निज़ाम है उसको भी आपस में एक दूसरे के साथ शेयर कर सकते हैं और एक दूसरे से दिफाई निज़ाम के हवाले से सपोर्ट भी ले सकते हैं। ये यूएई, बहरीन और इसराइल का मुआहदा था। आप सब लोग जानते हैं सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, पाकिस्तान से बाहर भी जितने भी मुस्लिम ममालिक हैं उनके हवाले से ये बात जो है वो बड़ी काबिले अफसोस है कि किसी बड़े इस्लामी मुल्क की तरफ से इसराइल को तस्लीम करना, ना सिर्फ तस्लीम करना बल्कि उनके साथ उनकी तजारत को भी मानना, तजारत करना, उनके साथ ट्रेड करना, उनको दिफाई जो मामलात हैं वो भी देना। चलें, ट्रेड की हद तक भी चीज़ें समझ आती हैं, यानी दुश्मनों के साथ भी आप बिजनेसेस तो कर सकते हैं, आपको शरीयत इजाज़त देती है, लेकिन जो दिफाई निज़ाम है, जो दिफाई मालूमात हैं वो एक दूसरे के साथ शेयर करना। और फिर इससे बड़ी जो दुख की बात है वो ये है कि एक मुस्लिम कंट्री जो है वो किसी दुश्मन को, जो एक सिर्फ एक मुल्क का दुश्मन नहीं है, पूरी मुस्लिम उम्मा का दुश्मन है, पूरी कम्युनिटी का दुश्मन है, उस दुश्मन इसराइल को खुफिया मालूमात और दिफा का अपना निज़ाम दे रहा है एक दूसरे मुसलमान मुल्क के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए। मैं बिल्कुल बात कर रहा हूँ ईरान की और खलीजी ममालिक की जो आपस में कशीदगी है। अब जैसे ही ये सारे मामलात जो मैंने आपके सामने एक डिटेल रखी है, जिसका मैंने आपको बताया कि सारे मामलात किस तरह चलते हैं, जैसे ही एग्रीमेंट हुए उसके बाद से जो है वो खित्ते के अंदर इसराइल ने ये कहना शुरू कर दिया कि हमने आज अरबों में अपने कदम जमा लिए। अब सीन क्या हुआ है, ये सारी मैंने आपको जो तमहीद बांधी है उसका मैं आपको कंक्लूजन बताने लगा। अब सीन ये हुआ है कि बहरा अहमर में ये वो समंदर का हिस्सा है जिसमें ईरान और खलीजी ममालिक जो हैं उनकी कुछ सरहदें लगती हैं। उस एरिया के अंदर जो है वो यूएई, बहरीन और इसराइल के जो बहरी जहाज़ हैं, जो बहरी फ़ौज है, उनकी मशकें हुई हैं पिछले 5 रोज़ में, और ये बाकायदा तौर पे जो है वो बाकायदगी के साथ मशकें हुई हैं। और इन मशकों के ऊपर जो तीनों ममालिक हैं उन्होंने बढ़ चढ़ के जो है वो हिस्सा लिया और आपस में जो है वो अपने ताल्लुकात को मज़ीद पूरी दुनिया के सामने स्ट्रॉन्ग दिखाने की जो है वो कोशिश की। इसका जो मतन था इस पूरी मशकों का जो बहरी जहाज़ों में की गई वो भी शाया किया गया और उसमें ये कहा गया कि ये मशकें जो हैं वो इसलिए की जा रही हैं कि हम बहरा अहमर में और इससे मुंसलिक तमाम सरहदों पर
اپنی جو دفاعی پوزیشنز ہیں ان کو سٹرونگ کریں اور ایران کے خلاف ہم لوگ ایسی کیبنٹ پریپیئر کر سکیں, ایسا ایک جو ہے وہ جوائنٹ گروپ کریٹ کر سکیں کہ ہم ایران کے خلاف اپنی طاقت کو مضبوط کر سکیں. پھر یہ بھی بتایا گیا کہ یہ جو مشقیں ہیں یہ ان مشقوں کے اندر کون سی ایسی چیزیں ہیں جن کے اوپر پریپریشنز کی گئی. کہا گیا کہ اگر کوئی مشکوک جہاز ان سمندری راستوں میں داخل ہوتا ہے تو اس کو جو ہے وہ ہائی جیک کیسے کرنا ہے, اس جہاز کے اندر اپنے فوجیوں کو داخل کیسے کرنا ہے, اس جہاز کو جو ہے وہ آپ نے روکنا کیسے ہے, اور اپنی جو آپ کی حدود ہے, آپ کی جو اسٹریٹجک ہے اس کا دفاع کیسے کرنا ہے. یہ اس کا جو ہے وہ ایک باقاعدہ طور پہ خاکہ بھی شائع کیا گیا. اب ایک چیز تو آپ کو میں یہاں پہ یہ بتا دوں کہ یو اے ای, بحرین کی طرف سے اور جتنے بھی 6 ممالک خلیجی ممالک ہیں ان کی طرف سے آج بھی ان کی سرحدوں کے اوپر جو بحری سرحدیں ہیں آج بھی امریکی اڈے موجود ہیں, اور آج بھی وہ امریکہ کے دفاعی سسٹم کو پیسہ بھی دیتے ہیں اور سپورٹ بھی کرتے ہیں, اور ان سے جو ہے وہ ان کی آرمی سے جو ہے وہ سروسز بھی لیتے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ جو خلیجی ممالک ہیں, جو مسلم ممالک ہیں, وہ امریکن اڈوں کو, امریکن فوجیوں کو پیسے دیتی ہیں, اور ان پیسوں سے وہی امریکنز جو ہیں وہ مسلمانوں کا قتل عام کروانے کے لیے اسلحہ بھی خریدتا ہے اور ان کو جو ہے وہ استعمال بھی کرتا ہے. اب تیسری چیز اس میں کیا ایڈ ہوتی ہے. ایران نے جب 1979 کے بعد ایران کے اندر اسلامی انقلاب آیا تو اس کے بعد کچھ چیزیں جو ہیں وہ زیادہ مختلف ہونا شروع ہو گئی. اس وقت 79 کے بعد ایران نے باقاعدہ طور پہ امریکہ کو کہا کہ آپ کے جتنے بھی یہاں پہ بحری اڈے ہیں ان کو آپ ختم کریں, اور ان تمام اڈوں کو یہاں سے آپ جو ایران کے ساتھ بحر احمر میں سمندر میں جگہ لگتی ہیں ان میں جو ہے وہ آپ کا ایک بھی اڈا یہاں پہ نہیں ہونا چاہیے. اب امریکہ اس کے اوپر باقاعدہ طور پہ خلیجی ممالک کے کانٹریکٹس دکھاتا ہے, معاہدے دکھاتا ہے. ایران کا اپنے باقی سارے ممالک کے ساتھ جو کانفلکٹس ہیں وہ وہیں سے شروع ہوئے تھے کہ آپ ایک مسلمان کنٹری ہونے کے باوجود جو ہے وہ کسی کافر کو یہاں پہ سر پہ لا کے بٹھا رہے ہیں اور اپنے ہی مسلمان ملک کے خلاف آپ یہ چیزیں کر رہے ہیں. تو ابھی جو ابراہیم معاہدوں کے اوپر یو اے ای نے اور بحرین نے اور جو اسرائیل نے مشقیں کی ہیں, یہ نہ صرف ایران کے لیے اس وقت خطرے کا باعث ہیں بلکہ اس وقت یہ پوری جو عرب کمیونٹی ہے اور عربوں کے بعد جو جتنی بھی مسلم کمیونٹی ہے ان کے لیے بہت زیادہ یہ خطرے کی بات اس لیے ہے کہ خطے کے اندر اسرائیل جو ہے وہ اسی طریقے سے داخل ہو رہا ہے جس طریقے سے امریکہ اس خطے کے اندر داخل ہوا تھا, اور پھر اس کو نکلتے نکلتے 34 برس لگ گئے. کبھی عراق کے اندر تباہی, کبھی شام کے اندر تباہی, کبھی اس نے افغانستان کے اندر تباہی, اور پھر کچھ وہ تباہیاں جو منظر عام پر تو کسی اور طریقے سے آتی ہیں لیکن اس کے پیچھے ہاتھ جو ہے وہ امریکہ کا ہوتا ہے. آج اسرائیل اسی طریقے سے جو ہے وہ خلیجی ممالک کے اندر داخل ہونے کی کوشش کر رہا ہے, جس کو آج میں سمجھتا ہوں کہ اگر روکا نہیں گیا تو یہ ایک ایسا خطرناک کینسر ثابت ہوگا جو پھر نسلوں تک چلتا رہے گا. میں سمجھتا ہوں کہ ایران کی جو اس وقت کشیدگی ہے خلیجی ممالک کے ساتھ وہ قدر جائز ہے ان سارے مطالبات کی نسبت جو خلیجی ممالک ایران کے اوپر اس وقت ایلیگیشنز لگاتے ہیں. ان ساری تفصیلات کے ساتھ ابھی آپ سے میں اجازت چاہوں گا. انشاءاللہ آپ کو اس حوالے سے کچھ اپڈیٹس اور ہیں ان سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. آپ سے گزارش ہے آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر لیں اور ہمارے ساتھ جو ہیں وہ جڑے رہیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی ناصر ہو, پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. خدا حافظ.